बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। बात सवाल आए हैं कि अगर बचपन में किसी बच्ची के साथ ज़्यादती हो जाए तो वो कब बताए, अपने मंगेतर को या मियाँ को। कुछ लोगों ने ये दूसरे एंगल से किया है कि क्या बिल्कुल शुरू में बता देना चाहिए या लेट बताना चाहिए। तो मेरा सवाल ऐसे सारी ख़वातीन से और बच्चियों से जिन्होंने ये बात पूछी है, ये है कि आपको आखिर प्रॉब्लम क्या है। आपको अल्लाह ने आपकी इज़्ज़त रख ली, एक वाक़या बचपन में हुआ या बाद में हुआ या भरी जवानी में हुआ, पर लोगों को उसका इल्म नहीं हो सका। आपके साथ ज़्यादती हुई पर वो वाक़या छुप गया। वो बदबख्त अपना था या गैर था, क्लास फेलो था या अजीज़ था या बॉस था या कुछ और था, ज़बरदस्ती हुई, एक वाक़या हो गया, आप दुखी हुए, आपको तकलीफ़ हुई, पर अल्लाह ने उस पर पर्दा डाल दिया। अब दो ऑप्शंस हैं। एक तो ये कि आप अपनी ज़िंदगी के इस सबसे बड़े तकलीफ़ दे मोमेंट को वाशगाफ कर दें, मुनकशिफ कर दें, उसकी पोस्टें बना बना के लगाइए। और दूसरा ये है कि सजदे में चले जाइए और अल्लाह के साथ इतना उसका शुक्र अदा कीजिए कि एक दरिंदे ने आपके साथ ज़्यादती की, लेकिन रब ने बाकी दरिंदों को उस बात का इल्म नहीं होने दिया। नंबर 1। नंबर 2, एक इज़्ज़त आपकी है, एक इज़्ज़त आपके माँ बाप की, आपकी फैमिली की है, वो इज़्ज़त भी महफूज रही। नंबर 3, आपको कोर्ट कचहरियों के और पुलिस के थानों के और वकीलों के वाहियात किस्म के सवालों के जवाब नहीं देने पड़े। अब इस बात में बीच में बहुत सारे साल गुजर गए और अब आपको इज़्ज़त के साथ, इकराम के साथ, एहतराम के साथ आपका एक नया रिश्ता शुरू होने लगा है। और अब आप सवाल कर रहे हो कि मैं उसको क्या मंगनी के फ़ौरन बाद बता दूं कि मेरे साथ ये हुआ था। अगर तो ज़हनी तौर पे एबनॉर्मल कोई लड़की है तो उसे ये करना चाहिए, और अगर आप नॉर्मल हो तो ज़िंदगी में कभी दोबारा आपकी ज़ुबान पे, आपके ख़्याल में भी ये लफ्ज़ नहीं आना चाहिए। इवन मैं ये दोबारा से ज़ोर दे के कह रहा हूँ, अगर वो लड़का जिससे आपकी हो रही है वो ख़ुद इस कबील का रहा हो तो होगा वो शक करे, पर ये शक उसे मंगनी से पहले करना चाहिए। तस्दीक करते रहें। जब सब कुछ हो गया, शादी मंगनी हो गई, शादी हो गई, तो अब वो अगर आपसे इस्तफसार करे कि मैंने तो ये किया, मैंने तो ये किया, मैंने तो ये किया, तो तुमने भी तो कुछ किया होगा, जो तुम्हारे साथ कुछ हुआ होगा। तो ऐसे मौके पे अल्लाह से डरते हुए दिल को और दिल के हाथों को जोड़ के अल्लाह से पनाह मांगते हुए कभी आपकी ज़ुबान आपके काबू से बाहर नहीं होनी चाहिए। नंबर 1। नंबर 2, अगर आपको वो कसम दे दे तो देता रहे। जिस चीज़ का पर्दा रब ने रखा, आप उसका पर्दा अगर उतारोगे तो ज़रा किसका नुकसान करोगे? हमसायों का नुकसान तो नहीं होगा, आपका अपना होगा। सारी उम्र के लिए उसकी निगाहों से गिर जाओगे। ये भी मुमकिन है वो फ़ौरन आपको फ़ारग कर दे, और ये भी मुमकिन है कि रिश्ता चलता रहे लेकिन दोबारा आपकी तरफ मुँह करके ना भी देखे। एक खातून ने ये पूछा है कि क्या उसको ना बताना झूठ नहीं है? तो अल्लाह की बंदियों, मुझे ये समझ नहीं आता कि हम आम तौर पे उल्टे ट्रैक पे क्यों चलने की कोशिश कर रहे हैं। यानी आपको ये लाजिम आपने सोचा हुआ कि ज़रूर बेइज्जती करवानी है, आपने ये लाजिम सोचा हुआ कि ज़रूर रुसवाई करवानी है, तो फिर हालत जब निकाह होने वाला था वहाँ खड़े होकर ऐलान कर देना चाहिए कि खातून हज़रात, मुझे इज़्ज़त रास नहीं आ रही, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेरे साथ ये और ये हुआ था। क्या ज़िंदगी में कभी सालन आपसे जला नहीं? क्या ज़िंदगी में कभी आपसे दूध उबला नहीं? क्या ज़िंदगी में कभी आपसे माँ ने आपको डांटा नहीं? क्या अब्बा ने आपको थप्पड़ नहीं मारा? क्या कभी किसी ने गाली नहीं दी? क्या कभी आपको ठुड्डा नहीं लगा? क्या ज़िंदगी में कभी कुछ नहीं आपके साथ हुआ? कभी रास्ते में जाते हुए बस पंक्चर नहीं हुई? कभी रास्ते में लेट नहीं हुए? कभी भूखे नहीं रहे? 100 ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे साथ होती हैं, तो क्या उनका हम इश्तिहार लगाने बैठ जाएं? पर फिर भी अगर ज़हनी एबनॉर्मेलिटी हो तो ये कर लेना चाहिए, पर उसके बाद फिर आपको मेरे पास या किसी काउंसलर के पास नहीं जाना चाहिए कि अब हम ज़हनी मरीज़ बन गए हैं, हमारा इलाज कीजिए। ये इलाज आपका वक्त से पहले होना चाहिए। अच्छा, इसी ज़मन में जोया बी ने एक सवाल किया है। उन्होंने कहा कि अगर कोई बच्ची अपनी मर्ज़ी से उसने ये गलती ना की हो पर उसकी वर्जिनिटी ज़ाया हो गई हो, तो शादी वाले दिन अगर ब्लीडिंग ना हो तो उसका किरदार मशकूक तो नहीं हो जाएगा? बेटा, ये इस मौजू पे अलग से बात करने की ज़रूरत है। इसमें बहुत सारे सवाल आते हैं, चूँकि ये मर्ज़ भी मर्दों को नहीं है, औरतों को है। जो बड़ी औरतें घर की होती हैं वही बच्चियों को
دوسرے کے بچیوں کو رسوا کرنے کی کوشش کرتی ہیں. پر آئی وش کہ آپ نے یا کسی نے بھی بات کرنی ہو تو پرسنلی کاؤنسلنگ سیشن لے لیجئے. اس میں آپ کو یہ بتا پاؤں گا کہ اس مشکل سے بچنا کیسے ہے. اس مشکل سے بچنے کا بھی راستہ موجود ہے. سو اسے اوائڈ کیا جا سکتا ہے. لیکن جو یوں سمجھے کہ اجتماعی شرم اور حیا لحاظ ہوتا ہے, آئی ووڈنٹ لائک کہ یوں اتنی سی پرسنلائز چیز کو ہم ایسے بات کریں, کیونکہ یہ سب کا مسئلہ نہیں ہوگا. پر جن کے ساتھ ہے یا جن کو لگتا ہے, وہ بچیاں جو خاص طور پہ گیمز کرتی ہیں, اسپورٹس میں جو لمبے لمبے جمپ لگاتی ہیں, ان کے ساتھ بھی ایسا مسئلہ ہو سکتا ہے کہ وہ اس ٹیسٹ پہ پورا نہ اتریں. تو اوکے فائن, ہر چیز کا کوئی نہ کوئی حل موجود ہوتا ہے. تو آپ اسے پرسنلی فون کر کے یا سیشن لے کے آپ اس کا حل جان سکتے ہیں. اوکے جی. اچھا, 2 چیزیں اور ہیں. کچھ بچیوں کے یہ ذہن میں ہوتا ہے کہ اسے پتہ چل جائے گا. تو اسے پتہ کیسے چلے گا؟ کیا وہ نجومی ہے؟ نمبر 1, کیا اس نے کوئی جاسوس چھوڑے ہوئے تھے؟ اگر وہ نجومی ہے اور اس نے جاسوس چھوڑے ہوئے تھے تو منگنی نہیں کرے گا, شادی بھی نہیں کرے گا, چونکہ اس کو پتہ چل چکا ہوا ہے. سو ایک تیسری چیز بھی ہو سکتی ہے, کیا جس نے یہ جرم کیا وہ گدھے کا بچہ جا کے اس کو بتا دے گا؟ آپ سوچئے کہ اس احمق نے پہلے تو جرم کیا, تو پھر اس جرم کا وہ ایک بنا کے اشتہار انتظار کرے گا کہ میں جا کے اس کو بتاؤں گا. تو کیا اس کی, اگر ایسا کوئی احمق مل جائے, آپ سوچیں دنیا میں کتنے ہوں گے, تو اگر ایسا کوئی مل جائے تو کیا اس کی بات اخبار پہ لگی ہوئی سرخی ہے یا ٹی وی پہ کوئی انویسٹیگیٹو رپورٹنگ ہے جو سننے والا فوراً سن لے گا؟ کیا اس کے اندر اتنی عزت اور غیرت نہیں ہوگی کہ اس کو شٹ اپ کال دے سکے؟ ایک بندہ جس کو وہ جانتا نہیں ہے, پہچانتا نہیں, وہ آ کے گھر بتا رہا ہو کہ میں نے یہ حرکت کی, اور آپ اس کو آرام سے سن لو گے. سو یہ جتنی ازمپشنز ہیں, یہ ازمپشن ساری بے عزتی کی ہیں. جو سب سے تگڑی ازمپشن ہونی چاہیے, جس پہ میں آپ کو بطور خاص متوجہ کر رہا ہوں, کہ اتنے دن مہینے سکون سے گزرنے کے بعد جس میں رب نے آپ کے خاندان میں آپ کی عزت رکھی, آپ کی کلاس میں عزت رکھی, آپ کے دوستوں میں عزت رکھی, اس بات کا کوئی گواہ نہیں ہے. یہ واقعہ ہوا اور چھپ گیا, یہ واقعہ ہوا اور گزر گیا, ماضی کا حصہ بن گیا, اس کے اوپر گرد پڑ گئی ماہو سال کی, تو وہ آپ کی زندگی سے رخصت ہوا. اب جب آپ اس کو یاد کرو گے تو اس کے 2 نتیجے ہوں گے. ذہنی مریض بن جاؤ گے اور پھر اوور کانشیس ہو جاؤ گے. جو بندہ اوور کانشیس ہوتا ہے وہ ضرور غلطی کرتا ہے, اور غلطی میں اس کے منہ سے کوئی چیز نکلتی ہے. جن بچیوں کے ساتھ ایسا ہوا ہو, بہتر یہ ہے کہ وہ شادی سے پہلے پری میرج کاؤنسلنگ ضرور کروائیں. اس میں آپ کو ایسی پریکاشن میجرز بھی بتائی جا سکتی ہیں, اور اس میں کچھ ایسے سٹیپس آپ کو بتائے جا سکتے ہیں کہ جس میں آپ کے دل کا یہ گمان ہے کہ دوسرے کو خبر ہو جائے گی, اور اس سے بھی بچا جا سکتا ہے. یہ ایک ایسی گھٹنا آپ کے ساتھ گھٹی, یہ ایک ایسا واقعہ آپ کے ساتھ ہوا جس میں آپ انوالو نہیں تھے, جس میں آپ کی غلطی نہیں تھی, جس میں آپ کا گناہ نہیں تھا. کسی بدبخت نے آپ کے جسم کا فائدہ اٹھایا, کسی بدبخت نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا, اور آپ کے ساتھ وہ ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا. سو یہ لازم نہیں ہے کہ اس غلطی کی سزا آپ کو ملے جو اپنی کی نہیں ہے. اس کی سزا اس کو ملے گی کہ جس نے یہ کی اور جس سے یہ سرزد ہوئی, اور اس کی سزا کی وجہ بھی آپ ہو گئے. اور وہ جب آپ اکیلے میں اپنے رب سے اس کا شکر ادا کرو گے کہ اس نے آپ کو بچا لیا, تو آپ اس کے لیے بھی ضرور کچھ کہیے کہ جس کی اس کو سزا بھی ملے اور مکافات عمل کا اس کو سامنا بھی کرنا پڑے. لیں جی, آج کی بات کو ہم کنکلوڈ کرتے ہیں. تو یہ بالکل طے ہوا کہ آپ کبھی اپنے منہ سے, اپنی زبان سے, اپنے لفظوں سے, اپنی آنکھوں سے نہ اپنے مگیتر کو نہ اپنے میاں کو ایسی کسی بات کا کبھی ریفرنس نہیں دیں گے, نہ ہاں کریں گے اور نہ خاموش رہیں گے. بلنٹلی یو شوڈ ریفیوز دیٹ کہ یہ اٹ نیور ہیپنڈ, یہ جھوٹ نہیں ہوگا. یہ آپ کے لیے وہ اللہ کی سیفٹی وال تھی جو قدرت نے آپ کے لیے بنائی, اور آپ اس کے نیچے محفوظ رہے, اور آئندہ بھی آپ کو محفوظ رہنا چاہیے. اس دیوار کو اگر جتنا بڑا کرتے ہیں کر لیجئے. ایک دفعہ آپ اس آزمائش سے گزر گئے تو پھر ریسٹ آف دا لائف اس کو دوبارہ موقع نہیں آئے گا. لیکن اگر آپ اس کے بارے میں سوچتے رہے, تنگ ہوتے رہے, تو نہ صرف جسمانی طور پہ بلکہ ذہنی طور پہ اور پھر ظاہر سماجی طور پہ اور جو ازواجی طور پہ بھی آپ کو بہت ساری تھریٹس کا سامنا کرنا پڑے گا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.